वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 16 दिसंबर 2025 बरोज़मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज दिन कुछ मिला-जुला रहेगा, आपको मसाइल का सामना करना पड़ेगा लेकिन वो हल हो जाएंगे। अगर जायदाद का तनाज़ा जारी है तो इसे ख़ानदान के सीनियर अफराद की मदद से हल करने की कोशिश करें, इससे मामला हल हो जाएगा और आपको अच्छी खबर मिलेगी। अगरचे आमदनी में नुमाया बेहतरी की अभी तवक्का नहीं है, सरगर्मियाँ जारी रहेंगी। किसी से जल्दबाजी में वादे करने से गुरेज करें, इससे कुछ मसाइल पैदा हो सकते हैं। गैर ज़रूरी अखराजात पर काबू रखना ज़रूरी है। काम पर नई कामयाबियां आपकी मुंतज़िर हैं। आप अपनी सलाहियतों और हुनर का इस्तेमाल करते हुए एक बड़ा आर्डर मुकम्मल करने के काबिल हो जाएंगे। मेहनत सिर्फ वही है जिसकी ज़रूरत है। किसी प्रोजेक्ट के हवाले से काम पर तनाव बरकरार रह सकता है। आज आपको अपने शरीक हयात और फैमिली के अफराद से मुकम्मल ताउन हासिल होगा। ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे, रिश्ते गहरे होंगे। तनाव, अफसरदगी और मौसम से मोहतात रहें। आज सेहतमंद रहने के लिए देसी चीज़ों का अपनाएं। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके ताल्लुकात में इत्तमाद और ताउन के एहसास को फ़रोग़ देने का बेहतरीन वक्त है। जज्बात बांटने और मोहब्बत के अमली कामों के ज़रिए अपने महबूब के साथ अपने ताल्लुक़ को मज़बूत करें। अपने मुस्तक़बिल के मंसूबों का इश्तराक करें और दरियाफ़्त करें कि क्या आप दोनों एक जैसे मकासद रखते हैं। अपने रिश्ते के बारे में किसी भी शकूक के बारे में खुलें। टॉरस बुर्ज सौर। आज आपके लिए कुछ ख़ास होने वाला है। बहुत से नए मंसूबे ज़हन में आएंगे। सरमायाकारी से मुतल्लिक मालूमात पर संजीदगी से गौर करें। आज आप घर वालों के साथ खुशगवार वक्त गुजारेंगे। आज तवक्का से ज़्यादा मुनाफे का कवी इम्कान है। अपने अहम कागज़ात और दस्तावेज़ात को महफूज रखें। इस वक्त कोई अहम चीज़ खोने का इम्कान है। कोई भी फ़ैसला जल्दी करें क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा सोच कुछ कामयाबियों को ख़त्म करने का बाइस बन सकती है। कारोबार बहुत मसरूफ़ रहेगा। मुलाजमीन की कारकर्दगी के हवाले से जारी मसाइल आज बेहतर होंगे। आज आप मज़ीद राब्ते करेंगे। मुलाजमत करने वालों को गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलविस होने से गुरेज करना चाहिए। अपने ख़ानदान के साथ बातचीत के ज़रिए खुशगवार ताल्लुकात को बहाल करने की कोशिश करें। रोमानवी रिश्तों में एक दूसरे के जज्बात का एहतराम ज़रूरी है। आज सेहतमंद ग़िज़ा खाएँ। तनाव से निजात के लिए वर्जिश करें। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपने साथी के सामने अपने जज्बात का इजहार करने की तरगीब देनी चाहिए। छोटे इशारे जैसे इनकी पसंदीदा दावतें बनाना या इनके साथ वक्त गुजारना आप अपने फ्रेंड के लिए आपकी मोहब्बत को ज़ाहिर कर सकते हैं। ये छोटे इशारे ही ताल्लुकात को मज़बूत बनाते हैं। इसके अलावा अगर आप तवील मुद्दती ताल्लुकात पर गौर कर रहे हैं तो आज इस पर बात करना अच्छा होगा। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आमदनी का रुका हुआ ज़रिया दोबारा खुलने पर माली मसाइल हल होते दिखाई देते हैं। आपको कुछ बेहतरीन मौक़े भी मिलेंगे। इर्तिकाज़ के साथ अपने काम पर तवज्जो दें। बैरून मुल्क सफ़र करने की कोशिश करने वालों को अच्छी खबर मिल सकती है। कम मेहनत के साथ ज़्यादा मुनाफे के इम्कानात हैं। कामयाबी हासिल करने के लिए कुछ खुद गर्जी पैदा करना ज़रूरी है। सबको खुश रखने की कोशिश में आप अपने काम पर तवज्जो नहीं दे पाएंगे। आपका दिखावा करने का रुझान आपको नुकसान पहुंचा सकता है। आज शेयरों की पोजीशंस आपके लिए खुश किस्मती का वक्त पैदा कर रही हैं, इसलिए अपने कामों को पूरे जोश और इत्मीनान के साथ अंजाम दें। मुलाजमत में रहने वालों को तरक्की के हवाले से अच्छी खबर मिल सकती है। ट्रांसफ़र भी मुमकिन है। आपको अपने शरीक हयात और ख़ानदान की तरफ से भरपूर ताउन हासिल रहेगा। ताल्लुकात भी खुशगवार और रोमानवी होंगे। मौसम की तब्दीली आपकी सेहत को मुतासिर कर सकती है। लापरवाही से गुरेज करें और मुनज़्ज़म रूटीन को बरकरार रखें। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج اپنے ساتھی کے ساتھ سوچے سمجھے لمحات کا اشتراک آپ کے درمیان گہری سمجھ اور اعتماد کو فروغ دے گا۔ جیسے جیسے آپ ایک دوسرے کے خیالات اور احساسات سے زیادہ واقف ہوتے جائیں گے، آپ کا رشتہ مضبوط ہوتا جائے گا۔ یاد رکھیں، بات چیت کی وضاحت محبت کو مضبوط کرتی ہے۔ اس دوران چھوٹے لمحات بھی خاص ہو سکتے ہیں۔ اپنے ساتھی کو حیران کرنے یا ایک ساتھ مل کر ایک نیا تجربہ شیئر کرنے پر غور کریں۔ کینسر، برج سرطان۔ آج خاندانی ذمہ داریوں کو پورا کرنے اور مالی سرگرمیوں کو منظم کرنے کے لیے وقت موزوں ہے۔ آپ اپنی خاندانی اور پیشہ ورانہ ذمہ داریاں بھی نبھا سکیں گے۔ اگر آپ اس وقت کوئی ذاتی فیصلہ کرنے کا ارادہ کر رہے ہیں تو دیر نہ کریں۔ ایسا کرنا آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ دوسروں کے طریقوں کی نقل کرنے کی بجائے اپنی صلاحیتوں پر یقین رکھنا ضروری ہے، اس لیے اپنے طرز عمل پر غور و فکر کریں۔ مذہبی سرگرمیوں میں دکھاوے سے گریز کریں۔ آپ کا کوئی بھی کاروباری منصوبہ منافع بخش ہوگا اور بہترین نتائج برآمد ہوں گے۔ جائیداد سے متعلق کوئی بڑا سودا ہو سکتا ہے۔ غفلت اور سخاوت آپ کے کاروبار کے لیے نقصان دہ ہوگی۔ آپ کی محنت ترقی کا باعث بنے گی۔ آپ کو اپنے شریک حیات اور خاندان کی طرف سے مثبت تعاون ملتا رہے گا۔ رشتے ہم آہنگ رہیں گے۔ آپ کی صحت آج ٹھیک رہے گی۔ اپنے آپ کو موجودہ ماحول سے بچانا یقینی بنائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اپنے جذبات کو بانٹنے سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ باہمی افہام و تفہیم اور تعاون کا یہ وقت آپ کے لیے بہت اہم ہے۔ آج کے کچھ لمحات آپ کے لیے فکر انگیز اور بصیرت انگیز گفتگو لے سکتے ہیں۔ چھوٹے خوشگوار لمحات سے لطف اندوز ہوں جو آپ کے تعلقات کو گہرا کریں گے۔ لیو، برج اسد۔ جائیداد سے متعلق کوئی اہم کام آج مکمل ہو سکتا ہے۔ اپنے مصروف شیڈول کے باوجود اپنے لیے کچھ وقت نکال لیں، اس سے آپ کو ذہنی سکون ملے گا۔ آج آپ قریبی رشتہ داروں سے رابطہ کریں گے۔ آج آپ کو کم محنت کے ساتھ زیادہ فوائد دیکھنے کا امکان ہے۔ آج آپ کا غصہ اور جلد بازی آپ کے لیے مسائل پیدا کر سکتے ہیں، اس سے منفی ماحول پیدا ہوگا۔ اپنے رویے میں تحمل رکھیں تاکہ گھر کا ماحول خراب نہ ہو۔ اپنے بچوں کے ساتھ وقت گزارنے سے ان کے حوصلے بھی بلند ہوں گے۔ آج آپ کا زیادہ تر وقت مارکیٹنگ اور بیرونی سرگرمیوں کو مکمل کرنے میں گزرے گا۔ مالی طور پر اس کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ سرکاری ملازمت کرنے والوں کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اس لیے ہوشیار رہیں۔ خاندان میں کچھ اختلافات ہو سکتے ہیں، باہمی افہام و تفہیم سے مسئلہ حل کریں۔ رشتے آج خوشگوار رہیں گے۔ صحت مند اور خوش رہنے کے لیے مراقبہ کریں، اس سے تناؤ اور ڈپریشن سے نجات ملے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے تعلقات نئی توانائی سے بھر جائیں گے۔ آپ کی رومانوی زندگی کھلے گی۔ یاد رکھیں، اپنے ساتھی سے پیار ظاہر کرنے کے لیے عملی اور سوچے سمجھے اشاروں کا استعمال کریں۔ یہ چھوٹے لیکن اہم کام آپ کی محبت کو مزید گہرا کریں گے۔ یہ دن آپ کے تعلقات میں ہم آہنگی برقرار رکھنے کے لیے بہت ہی اچھا ہے۔ اس وقت کا اچھا استعمال کریں اور اپنے ساتھی کے ساتھ پیار بھرے لمحات سے لطف اندوز ہوں۔ ورگو، برج شملہ۔ آج گھر میں کچھ تزئین و آرائش اور سجاوٹ کے حوالے سے بات چیت ہوگی۔ خاندان کے افراد پرجوش رہیں گے۔ کسی بھی منصوبے کو شروع کرنے سے پہلے بجٹ بنانے سے مالی مشکلات سے بچنے میں مدد ملے گی۔ آج آپ کو توقع سے زیادہ فائدہ ہوگا۔ اپنے جذبات پر قابو رکھنا ضروری ہے۔ پرانے منفی مسائل کو دوبارہ اٹھانا کسی قریبی رشتہ دار کے ساتھ آپ کے تعلقات کو خراب کر سکتا ہے، اس لیے اپنے خیالات کو ذہن میں رکھیں۔ طلباء بھی اپنی پڑھائی پر توجہ نہیں دے پائیں گے۔ میڈیا سے متعلقہ کاروبار میں نئے مواقع دستیاب ہوں گے۔ کام پر ملازمین کے ساتھ جاری تنازعات کو بھی حل کیا جائے گا۔ آج لوگ اپنے کام پر مرکوز رہیں گے۔ دفتری سیاست سے دور رہیں۔ میاں بیوی کے درمیان میٹھا اور کھٹا مذاق ان کے رشتے میں مزید مٹھاس ڈالے گا۔ دوستوں سے ملاقات سے پرانی یادیں تازہ ہو جائیں گی۔ آج آپ کی صحت ٹھیک رہے گی۔ اپنے مزاج کو بہتر بنانے کے لیے بس مراقبہ کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔
अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए मोहब्बत के लिहाज से बहुत इम्कानात रखता है। इस दौरान सेहत से मुतल्लिक सरगर्मियाँ भी आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में एक नई ताज़गी लाएंगी। एक साथ काम करना या सेहतमंद नुस्खा बनाना आपके ताल्लुकात को गहरा करेगा। ये दिन आपकी मोहब्बत में एक नई जहत शामिल करने और अपने जज्बात को खुले दिल से बांटने और एक दूसरे का ख्याल रखने की आदत पैदा करने का मौका है। लिब्रा, बुर्ज मेज़ान। आज कोई ज़ेर इल्तवा का मुकम्मल होने का अच्छा मौका है। आज आप समाजी सरगर्मियों में भी नुमाया हिस्सा डालेंगे, इज़्ज़त भी मिलेगी। तब्दीली का कोई भी मंसूबा फ़ायदेमंद होगा। आज आपको कम मेहनत से ज़्यादा मुनाफा हासिल करने का इम्कान है। अखराजात ज़्यादा होंगे, इन्हें काटना मुश्किल हो जाएगा। इससे आपकी माली हालत में कुछ खलल पड़ सकता है। आज आपके काम के माहौल में बहुत ज़्यादा मुदाखलत करना मुनासिब नहीं है। ये आपके साथियों और मुलाजमीन की कारकर्दगी को मुतासिर कर सकता है। कोई भी फ़ैसला करने में जल्दी ना करें। इस वक्त मौजूदा सरगर्मियों पर तवज्जो दें। इज़दवाजी ताल्लुकात में कुर्बत बढ़ेगी। गैस और सेहत कब्ज़ के मसाइल बढ़ सकते हैं, जो आपकी कारकर्दगी पर मनफी असर डाल सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज वक्त है कि रिश्तों के बारे में खुलकर बातचीत की जाए। अगर आप रिश्ते में हैं तो पुराने मसाइल को हल करने का ये वक्त अच्छा है। बग़ैर किसी हिचकिचाहट के अपने जज्बात का इजहार करें। इससे आपके दरमियान फासले कम होंगे और फ़हम तफ़हीम बढ़ेगी। आज का दिन आपकी मोहब्बत में गहराई और इस्तेहकाम लाने का है। अपने दिल की बात कहने का आज सही वक्त है। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरम। आज दिन के अवाइल में अपने अहम कामों की मंसूबा बंदी करें। अपने अमल पर यकीन रखें और आपकी तकदीर खुद ब खुद मजबूत हो जाएगी। आप बेपनाह खुद एतमादी महसूस करेंगे। कोई ख़ास रिश्तेदार आपको खुशी देगा। आज आपको अच्छी खबर मिलने का इम्कान है। किसी भी मनफी सूरत हाल या तनाज़े को पुरअमन तरीके से हल करने की कोशिश करें। अफवाहों को नज़रअंदाज करें। मसाइल आपको किसी हद तक परेशान रखेंगे। अपने अहम काम इस वक्त के लिए मुलतवी कर दें। कारोबारी नुक्ता नज़र से वक्त ज़्यादा साजगार नहीं है। जारी काम में कुछ रुकावटें आएंगी। ताहम पब्लिक डीलिंग और मार्केटिंग से मुतल्लिक कारोबार आज मुनाफा बख्श होंगे। मुलाजमीन और सामान के मियार पर गहरी नज़र रखें। आप अपने ख़ानदान को तरजीह देंगे। आप इनके साथ तफरी और सफ़र में कुछ वक्त गुजारेंगे। आज आपकी मुतवाज़िन खुराक और रोज़मर्रा के मामूलात बेहतरीन सेहत को बरकरार रखेंगे। इससे ज़हनी सुकून और खुशी मिलेगी। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आप किसी गहरे और पुरअसरार शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं। ताहम अपना वक्त निकाल लें और किसी भी रिश्ते में दाखिल होने से पहले अच्छी तरह से बाखबर फ़ैसला करें। अपने दिल की बात सुनें और अपने जज्बात को समझें। मोहब्बत में हम आहंगी और सच्चाई आपको आगे बढ़ने में मदद देगी। सेजिटेरियस, बुर्ज कौस। आज आप इस मंसूबे को नाफिज करने में कामयाब होंगे, जिस पर आप काफ़ी अरसे से अमल दरामद करने की कोशिशें कर रहे हैं। तजर्बाकार लोगों के मशवरे पर अमल करने से आपको बेहतर रास्ता तलाश करने में मदद मिल सकती है। आज आपको कम कोशिशों के साथ ज़्यादा फ़वाइद देखने का इम्कान है। कुछ मसाइल बढ़ सकते हैं। इस वक्त अजनबियों पर भरोसा ना करें, यहाँ तक कि आप संगीन मुसीबत में फंस सकते हैं। कानूनी मामलात में हमेशा किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा लें। माली लिहाज से आज का दिन साजगार है। कारोबारी अफराद को खुर्दा से ज़्यादा होलसेल का सौदा करना चाहिए। इस वक्त कोई भी लेन देन सिर्फ एक मुनासिब बिल के साथ करें, क्योंकि धोखाधड़ी का ख़तरा है। दफ्तर में हम आहंगी का माहौल बरकरार रहेगा। मियाँ बीवी के ताल्लुकात मीठे और हम आहंग रहेंगे। घर और कारोबार के दरमियान मुनासिब तवाज़ुन बरकरार रखना ज़रूरी है। सर दर्द और बदहज़मी जैसे मसाइल पैदा हो सकते हैं। योगा और वर्जिश पर पूरी तवज्जो दें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی پرجوش اور متحرک شخص سے مل سکتے ہیں۔ یہ رشتہ نئے امکانات کے دروازے کھول سکتا ہے، لیکن یاد رکھیں کہ کسی بھی چیز میں جلدی نہ کریں، پہلے ایک دوسرے کو سمجھیں پھر آگے بڑھیں۔ آج آپ کا تجربہ محبت اور مہمجوئی سے بھر سکتا ہے، لہٰذا اس سے بھرپور لطف اٹھائیں۔ کیپریکارن، برج جدی۔ گھر میں مذہبی سرگرمیاں ہوں گی جس سے آپ کو مثبت توانائی ملے گی۔ بزرگوں کی مہربانی اور تعاون آپ کو خوش نصیبی کا باعث بنے گا۔ خاندان کے کسی فرد کے لیے شادی کی تجاویز پر بھی تبادلہ خیال کیا جا سکتا ہے۔ اپنے سامان کا خود خیال رکھیں، غفلت سے بچیں۔ کسی کے ساتھ بات چیت کے دوران نامناسب الفاظ کا استعمال دلائل کا باعث بن سکتا ہے۔ فیصلہ سازی کچھ غیر یقینی ہوگی۔ کام پر ملازمین کے درمیان سیاسی ماحول رہے گا، لہٰذا آپ کی موجودگی اور ارتکاز بہت ضروری ہے۔ دفتر میں آپ کے پروجیکٹ کی تکمیل بھی ترقی کا باعث بن سکتی ہے۔ آج آپ کی شادی شدہ زندگی میں اچھا تال میل رہے گا۔ محبت کے معاملات میں وقت ضائع کرنے کی بجائے اپنے خاندان اور کاروبار پر توجہ دیں۔ آپ کی صحت بہترین رہے گی۔ آج آپ خاندان کے کسی فرد کی صحت کے بارے میں فکر مند ہو سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے محبت کے رشتوں میں ایک اہم موڑ ثابت ہو سکتا ہے۔ سنجیدگی کا احساس آج آپ کے تعلقات میں راج کرے گا، جو آپ کو مستقبل کے بارے میں اپنے ساتھی کے ساتھ اہم بات چیت کرنے کا اشارہ کرے گا۔ یہ وقت ہے اپنے دلی جذبات کو بانٹنے اور ایک دوسرے کے لیے اپنے جذبات کو واضح کرنے کا۔ ایکویریس، برج دل۔ آج کچھ چیلنجز ہوں گے، لیکن آپ اپنی صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہوئے حل تلاش کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ خاندانی ذمہ داریوں کو خاندان کے افراد میں تقسیم کرنے سے آپ راحت محسوس کریں گے۔ گھر میں شادی، مبارک تقریب یا مذہبی سرگرمی کا منصوبہ بھی بنایا جا سکتا ہے۔ اپنے ذاتی معاملات پر توجہ دیں، دوسروں کے معاملات میں مداخلت کرنے سے آپ کا وقت ہی ضائع ہوگا۔ آپ کا غصہ اور انا کسی قریبی دوست کی ناراضگی کا سبب بن سکتی ہے۔ آج آپ کو اپنے عملے اور ملازمین کی طرف سے مکمل تعاون حاصل ہوگا۔ ذاتی وعدے کام پر آپ کی موجودگی کو کم کر دیں گے، لیکن تمام کام آسانی سے آگے بڑھیں گے۔ ملازمت میں شامل افراد کو اضافی کام کے بوجھ کی وجہ سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ازدواجی تعلقات ہم آہنگ رہیں گے۔ آج آپ گیس اور قبض کا شکار رہیں گے۔ ایک منظم خوراک اور روزمرہ کے معمولات کو برقرار رکھنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی منفرد یا غیر معمولی شخصیت کے حامل شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں۔ یہ نئے رابطے بنانے کا ایک اچھا موقع ہے، اس لیے کھلے رہیں اور نئے لوگوں سے ملنے کی کوشش کریں۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کے دل کو نئی خوشی ملے گی۔ آج آپ کی تخلیقی صلاحیت اور تدبر آپ کے ارد گرد ایک مثبت ماحول پیدا کرے گا۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ کو کسی خاص تقریب میں شرکت کرنے اور نئی چیزیں سیکھنے کا موقع ملے گا۔ اخراجات زیادہ ہوں گے، لیکن آمدنی میں اضافہ کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ طلباء کے کسی مضمون سے متعلق جاری مسائل کو حل کیا جائے گا۔ آپ کو توقع سے زیادہ فائدہ ہوگا۔ دن کے دوسرے نصف حصے میں آپ کو ایسا محسوس ہوگا جیسے چیزیں ہاتھ سے نکل رہی ہیں۔ صبر اور تحمل کے ساتھ آپ صورتحال پر قابو پا سکیں گے۔ ادائیگیوں میں تاخیر سے کچھ مالی مشکلات پیدا ہوں گی۔ سماجی سرگرمیوں میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ کام میں محنت منافع سے زیادہ اہم ہوگی، اس کے باوجود آپ تندہی اور اعتماد سے کام کریں گے۔ آپ کو اپنے رابطوں کے ذریعے اچھا آرڈرز مل سکتے ہیں۔ جو لوگ ملازمت میں ہیں وہ کچھ حاصل کر سکتے ہیں جس کی وہ خواہش کرتے ہیں۔ میاں بیوی کا ایک دوسرے پر اعتماد ان کے رشتوں کو مضبوط کرے گا۔ رومانوی تعلقات میں بھی قربت بڑھے گی۔ آج آپ کو پیشاب کے انفیکشن جیسے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اچھی حفظان صحت کو برقرار رکھیں اور مناسب علاج تلاش کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج آپ اپنے تعلقات میں گہری جذباتی حساسیت کا تجربہ کریں گے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزارنے کا آج بہترین موقع ہے۔ اپنے خیالات کھل کر شیئر کریں جس سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ آپ کا طرز زندگی اور گفتگو آپ کے تعلقات کو مزید گہرا کرتے ہوئے پیار سے بھر جائے گی۔ یہ تمام نشانیاں آج آپ کے لیے ایک رومانوی تجربے کی طرف اشارہ کرتی ہیں۔